बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, आज की जो वीडियो है मेरी, ये एक बेहतरीन बकरे 2 दर्जन बकरे हैं, तो इनके ऊपर मैं वीडियो बना रहा हूँ। काफ़ी दोस्त कहते हैं रियाज भाई आप अच्छे बकरे दिखाते थे, आप नहीं दिखा रहे। अब मेरे बकरे रेडी हो गए हैं फार्म पे, सारे बकरे आपको तरतीब बे तरतीब दिखाता रहूँगा, लेकिन मैं दिखाने से पहले ही मेरे सेल हो जाते हैं। आप दोस्त आ जाते हो भाईजान। तो भाईजान एक तो मैं आपको पहले बता दूं, इस टाइम बकरा मेरा तैयार हो चुके हैं। जितने भी बकरे आप लेना चाहें डेरा गाजी खान बिस्मिल्लाह गोड फार्म पे आप आ सकते हो। भाईजान ये मुंह से 2 दांत बकरे हैं, इसमें प्रिंट वाले बकरे और इसमें जो है ना वाइट गुलाबी बकरे आप देख सकते हैं। सियात देख सकते हैं बकरों की, हाइट लेंथ देख सकते हैं, वेट वज़न देख सकते हो। ठीक है भाईजान, मेरे पास जो क्वालिटी होती है आपको पता है, मैं इस तरह की बेहतरीन से बेहतरीन क्वालिटी रखता है जो दोस्तों को भी पसंद आए। और माशाल्लाह मुंह से भी 2 दांत बकरे, मेरे बकरे मुंह से 2 दांत होते हैं, ये भी याद रखना। अच्छा भाईजान, ये जो बकरे दिखा रहा हूँ, सबसे पहले तो मैंने इनको देसी खुराक के ऊपर पाला है। हम देसी खुराक के ऊपर पालते हैं, ना कि फीड ये वंडे वगैरह ये हम नहीं बनाते। हाँ वंडा बनाते हैं, हम अपना बनाते हैं, गंदम चना और इसके साथ मक्की और गुली ये बनाते हैं, यानी कि देसी वंडा जेनवन खुराक का बनाते हैं, उसमें कोई केमिकल हम नहीं डालते हैं। और ज़्यादातर हम जो पालते हैं इसको, ये भी आपको आज बताता चलूँ, खजूर की गुटली और गंदम पे पालते हैं ज़्यादातर। तो सब्ज़ चारा हम इसको बहुत कम डालते हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बकरे हमारे इस वजह से सेहतमंद होते हैं। और जो मेरे दोस्त ऑलरेडी मुझसे ले रहे हैं साल से, वो इंतज़ार में होते हैं, रियाज भाई हमें जो है ना बकरे वो चाहिए जो आप पालते हो, अपने ख़ास बकरे चाहिए। भाईजान मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, बकरे मेरे पास हर वक्त मौजूद हैं। आप जितना भी लें, आपका जितना दिल चाहे लें, 100 लें, 50 लें, 100 200 जितना दिल चाहे आप मुझसे ख़रीदारी कर सकते हो। बिस्मिल्लाह गोट फार्म डेरा गाजी खान, मेरा नाम रियाज हुसैन है। इस बात का कहने का मकसद है कि कुछ दोस्त कहते हैं रियाज भाई आप कहाँ से हो? डेरा गाजी खान से हूँ, बिस्मिल्लाह फार्म से। अच्छा भाईजान, इसके अलावा मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ, जो दोस्त सीज़न लगाना चाहते हैं बकरों का, मिसाल के तौर पे सीज़न लगाते हैं ना बकरे का, वो जो सीज़न लगाना चाहते हैं ना वो मेरे पास ज़्यादा आते हैं। रियाज भाई हमें 100 चाहिए, कोई कहता है 60 चाहिए, 50 चाहिए, 40-30 चाहिए। भाईजान आप अगर सीज़न लगाते हैं, जितना हम साल में नहीं कमाते, जितना आप एक चंद दिनों में कमाते हो, सीज़न लगाते हो। क्यों? हम पला पलाया बकरा आपको तैयार बकरा हम देते हैं, उसके ऊपर हमारी मेहनत होती है साल की। आप लोग सिर्फ 1 महीना 15 दिन रख के बकरे अल्हम्दुलिल्लाह हमसे भी ज़्यादा पैसे कमाते हो। भाईजान अल्हम्दुलिल्लाह आप पैसा इन्वेस्ट करते हो, कारोबार है, बिज़नेस है, इसमें बरकत भी बहुत है। तो आप लोगों को मैं इसीलिए कहता हूँ कि मेरे भाई जितना जल्दी आप माल ख़रीदेंगे उतना ही जल्दी ज़्यादा पैसा कमाएंगे। क्यों? आप एक बार ख़रीद लेते हैं, सेल करके दोबारा आ जाते हैं, फिर ख़रीदारी करते हैं, फिर सेल करके दोबारा आ जाते हैं। अगर आप लास्ट में ख़रीदारी करते हो तो एक ही बार बेचोगे, बस एक ही बार नफ़ा आएगा। जितना जल्दी आप ख़रीदारी करोगे, फिर सेल करके फिर उन्हीं पैसों को दोहराओ, फिर दोबारा कमाओ, इस टाइम आपको बकरा सस्ता मिलेगा। ये गंदम शंदम खाते हैं, एक दूसरे के ऊपर चढ़ रहे हैं, वरना ये सारे खस्सी हैं भाईजान, साफ़ सुथरे बिल्कुल माशाल्लाह बेहतरीन सेहतमंद बकरे वो मेरे फार्म से मिलेंगे। भाईजान वैसे आप लोगों की मर्ज़ी है, आप कहीं से भी ख़रीदारी करें, लेकिन जो मेरे रेट हैं, जो मेरे बकरे हैं, इस तरह के बकरे इस रेट पे आपको और नहीं देंगे कोई भी। मंडी वाले लोग भी, जो व्यापारी लोग हैं, वो भी मुझसे ख़रीदारी करके आगे मंडियों पे सेल करते हैं, ऐसे लोग भी मेरे पास आते हैं। जो दोस्त मुझसे वीडियो नहीं, मैं वीडियो की बात नहीं कर रहा, जो मेरी वीडियो देखते हैं, जो मेरे दोस्त ख़रीदारी मुझसे करते हैं, उनको पता है कि मेरे रेट किस तरह होते हैं, मेरी चीज़ क्या होती है, ऑलरेडी जो मुझसे ख़रीदारी कर रहे हैं। मैं तो कहता हूँ कि मेरे भाई आप लोग इस टाइम जो वीडियो देख रहे हो, उन्हीं दोस्तों के लिए ये वीडियो ख़ास है कि आप मेरे भाई जल्दी जल्दी रब्ता कर लें। ये बकरे मैं बाहर लेके देखें, इधर मैंने कहा बाहर लेके इनकी वीडियो भी बना लें, दोस्तों को भी दिखा लें, दोस्तों के साथ वीडियो शेयर भी कर दें। भाईजान हर क्वालिटी हर टाइम मेरे पास मौजूद होती है। आप
اس سے بڑے بکرے خریدیں، اس سے چھوٹے خریدیں، 2 دانت میں آپ جس طرح کوالٹی خریدنا چاہتے ہیں، جو چاہیے آپ کو، میرے نمبر 2 سکرین کے اوپر موجود ہیں، اس دونوں نمبروں میں آپ کال کر لیں، آپ کال کریں گے آپ کو بکرا مل جائیں گے، ٹھیک ہے میرے بھائی۔ میرے پاس مندرے بھی ہوتے ہیں قربانی کے لیے، ویسے تو میرا فارم ہے ہر طرح کی کوالٹی، بکریاں، بکرے، مندری، بھیڑیں، اور بکریاں بھی ہر نسل کی، سینن، بربری، ٹیڈی، بیتا لبلک، شیرا پرنٹ، راجن پوری، ہر بکری میرے پاس موجود ہے۔ اگر آپ بکرے لینا چاہتے ہیں تو ٹائم ضائع نہ کریں، اب مندرے لینا چاہتے ہیں پھر بھی ٹائم ضائع نہ کریں، میرے پاس مندرے بھی ریڈی ہیں قربانی کے لیے اور بکرے بھی۔ اس کے علاوہ میرے بھائی آپ کو ایک اور بات بتاتا چل دوں، آپ کارگو منگوانا چاہتے ہیں آپ کو مل جائیں گے، لیکن یہ ہے کہ بہتر یہی ہے آپ اپنی پسند کے جانور لینا چاہتے ہیں تو خود خریداری کریں۔ کارگو ہم بھی بیچتے ہیں آل پاکستان میں، ایک بکرے کا 1000-1200 روپے خرچہ آتا ہے کارگو کا۔ اگر آپ خود لینا چاہتے ہیں تو بہتر یہ ہے کہ ہمارے لیے خوشی کی بات ہوتی ہے آپ پسند کر کے لے جاتے ہو، ورنہ ہماری پسند آپ کی پسند بھائی جان ایک جیسی نہیں ہوتی، ہر بندے کی پسند، ہر بندے کی اپنی پسند ہوتی ہے۔ ہم یہاں سے بکرا بھیجیں، ان سارے بکرے بھی بھیجیں، ایک بکرا آپ کو پسند نہ آئے تو کہو گے ریاض بھائی جو بکرے تھے ان میں سے 1 یا 2 بکرے ہمیں پسند نہیں آئے، پھر جو ہے نا ہمارا ساری محنت جو ہے نا ضائع ہے، کیونکہ آپ کہو گے کہ ریاض بھائی آپ نے ایک بکرا اور بھیج دیا، اچھا نہیں تھا۔ اس لیے میں کہتا ہوں آپ کو جتنے چاہیے آپ چن کے لے جائیں اور اپنی مرضی کے بکرے لے جائیں، پسند کے لے جائیں۔ باقی بھائی جان الحمدللہ جتنے میرے دوست ویڈیو میری دیکھ رہے ہیں تو ان کو میرا یہ پیغام ہے، اب بھی خریداری کر لیں بھائی جان، جتنا جلدی خریداری کرو گے اتنا آپ کے لیے فائدہ زیادہ ہے، نفع زیادہ ہے، ٹھیک ہے نا۔ ہمارا مال تو بک جاتا ہے، ہماری ویڈیو دیکھنے والے الحمدللہ دوست آپ بہت ہو اور خریداری کرنے والے بھی ہم سے بہت ہیں، لیکن جو دوست سوچ میں ہیں وہ سوچ میں نہ رہیں، وہ خریداری کر لیں، ٹھیک ہے بھائی جان۔ کہیں سے بھی کرو، ضروری نہیں ہے کہ میرے پاس کرو، لیکن بہتر ہے کہ آپ ڈیرہ غازی خان میں آتے ہیں نا، میرے فارم کا وزٹ کر کے بعد میں آپ خریداری کریں۔ جب وزٹ کرو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ ریاض کے ریٹ تو یار بہت کم ہیں، اس لیے دوست آتے ہیں میرے پاس، کسی اور فارم پہ آتے ہیں لیکن خریداری مجھ سے کرتے ہیں، وہ کیوں؟ کیونکہ میرے ریٹ بہت کم ہوتے ہیں، ٹھیک ہے بھائی جان۔ آپ بھلے ہی ڈیرہ غازی خان میں کسی فارم پہ آئیں، لیکن جب آئیں ادھر تو ریٹ چیک کر لیں، میرے فارم کا بھی ریٹ چیک کریں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ریاض بھائی کے ریٹ کتنا ہے، ٹھیک ہے بھائی جان۔ جو یہ بکرے آپ کو دکھائے ہیں یہ 2 درجن بکرے ہیں، سارے الحمدللہ صحت مند گول بکرے ہیں، ڈبل ہڈی والے ماشاءاللہ، گلابی اور پرنٹ والے ماشاءاللہ دیکھیں، اور اچھے بکرے ماشاءاللہ میرے پاس موجود ہیں۔ ان کا آپ کے ساتھ میں ریٹ شیئر کرتا ہوں فائنل۔ اور میرے بھائی یہ جو بکرے میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا، تو ان کی جو ویٹ وزن ہے وہ 90 kg ہے، 95 ہے، زندہ کا بتا رہا ہوں۔ ان کا لائیو گوشت جو نکلے گا نا وہ آپ کو میں بتاؤں کہ 45 kg بھی نکلے گا گوشت، ٹھیک ہے نا۔ تو 50 kg ہو سکتا ہے گوشت، 45 بھی ہو سکتا ہے، اس کے درمیان ان کا گوشت ہے۔ دوست آپ کو جو لوگ دکھاتے ہیں نا زوم کر کے، وہ میرا چکر نہیں ہوتا، میری ویڈیو آپ کو پتہ ہے ریئل ہوتی ہے، دیکھیں کتنا بھاری ہیں بکرے۔ تو بھائی جان ان کا جو ریٹ ہے 1,10,000 روپے ہے، ٹھیک ہے، 1,10,000 روپے۔ آپ مجھے بتانا آپ کو اس طرح کے بکرے اگر کوئی دکھا رہا ہے 70-80 میں تو دکھا دیتے ہیں، جیسے ادھر آپ پہنچتے ہو پھر ہوتے نہیں ہیں، وہ کہتے ہیں کہ کل سیل ہوئے ہیں یا سیل ہو گئے ہیں، ابھی وہ چکر میرے پاس نہیں ہوتے، آپ کو پتہ ہے میں جینون ریٹ دیتا ہوں بھائی جان۔ یہ بکرے بھی دیکھیں تو آئیں گے، گنجائش ہو جائے گی انشاءاللہ، ٹھیک ہے۔ باقی بکرے کو دیکھیں 2.5 لاکھ روپے کے اوپر بکنے والے ہیں بکرے ہیں لاہور، ٹھیک ہے نا، یہ دیکھ رہے ہیں۔ لیکن میرے ویڈیو بغیر زوم کے ہوتی ہے، صحیح ویڈیو ہوتی ہے، ریئل ویڈیو ہوتی ہے۔ میں ان لوگوں کو کہہ رہا ہوں جو مجھ سے ہر سال خریداری کرتے ہیں، ان کو پتہ ہے کہ میرے جانور اور چیز کیسی ہوتی ہے، ٹھیک ہے بھائی جان۔ باقی انشاءاللہ زندگی ملاقاتیں ہوتی رہیں گی، آپ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم، جزاک اللہ۔